अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गपशप विद आफ्ताब इकबाल के प्रोग्राम आवारा गर्दी में बहुत बहुत खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट जुनैद इकबाल। नाजरीन, जैसे कि पहले अर्ज़ किया था, आवारा गर्दी खालिस्तन एक मालूमाती और तफरीही प्रोग्राम है। हम सैर सपाटे भी करेंगे और वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ मौज़ूआत पर गुफ्तगू भी करेंगे। आज हमारा टॉपिक है शिकारियात। इस सिलसिले में हमारे साथ मौजूद हैं जनाब आफ्ताब इकबाल साहब को, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, और उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं बाबर नसरुल्लाह खान साहब, और उनके साथ हैं मोहम्मद नसरुल्लाह खान साहब। बाबर भाई, मेरा आपसे सवाल है, क्या एक ही कुत्ता बैक वक्त पॉइंटर और रिट्रीवर हो सकता है? जी बिल्कुल हो सकता है। बाज़ ब्रीड्स ऐसी हैं, उनको हम HPR ग्रुप से कहते हैं, हंट पॉइंट एंड रिट्रीव। वो ऑलराउंडर्स होते हैं, बड़ी बड़ी अच्छी ब्रीड्स हैं। उनमें वाइमराइनर्स हैं, जर्मन शॉर्ट हेड पॉइंटर्स हैं, ऐसे हैं, और वो अपना काम बड़ी कामयाबी से करते हैं। लेकिन अगर आपको अल्टीमेट हंटिंग, अपलैंड हंटिंग के लिए बर्ड डॉग्स चाहिए जो सिर्फ अपलैंड हंटिंग के लिए हो, तो उसके लिए मुख्तलिफ और ब्रीड्स हैं। अच्छा, इंग्लिश पॉइंटर्स के बारे में थोड़ा सा बताएं, क्योंकि इस बारे में बड़ा कुछ सुन रखा है। इंग्लिश पॉइंटर्स जो है, इसका जो ब्रीड स्टैंडर्ड के अंदर नाम लिखा है वो पॉइंटर है, लेकिन जनरली नोन एज इंग्लिश पॉइंटर्स है। इनके पीछे जो हिस्ट्री है वो ये यूरोप से, पुर्तगाल और स्पेन से इनके स्टॉक लाया गया, लेकिन ये बनाए गए इस्टेब्लिश बाकायदा जिस सूरत में आज हैं रजिस्टर्ड करवाए गए ग्रेट ब्रिटेन में। इंग्लिश पॉइंटर अल्टीमेट बहुत अच्छा, ये रिट्रीवर भी होता है? इंग्लिश पॉइंटर बेसिकली रिट्रीवर नहीं है। रिट्रीविंग का इससे मुतालबा करना ज्यादती है, बल्कि अगर आपको मैं हकीकत बताऊं तो बाज़ लोग जो ये भी इंग्लिश पॉइंटर के ब्रीडर्स हैं, वो समझते हैं कि इंग्लिश पॉइंटर से रिट्रीविंग मांगना उसकी तौहीन है। अच्छा आफ्ताब साहब, आप कुछ एथिक्स ऑफ हंटिंग के बारे में बताएं। हाँ, ये बहुत ज़रूरी है। हंटिंग हमारे यहाँ एक ऐसा शोबा है जो दीगर तमाम आम शोबों की तरह एथिक्स से आरी है, या फिर एथिक्स से आरी होता चला जा रहा है। ये जो सबसे बड़े एथिक्स हैं, उनमें मैं समझता हूँ सर फहरिस्त, क्या आप शिकारी हैं या मीट कलेक्टर हैं? अगर तो सिर्फ गोश्त की तलाश है तो भाई एक बकरा खरीद लो और 3-4 दिन खाते रहो। अगर शिकार का हक अदा करना है तो याद रखो, शिकार में शूटिंग एंड कलेक्टिंग ऑफ मीट इज हार्डली 20%। उसमें टेरेन क्या है जहाँ आप जा रहे हैं, खूबसूरत इलाका है, अल्लाह ताला की कुदरत देखें, उसकी सन्नाई देखें, उसकी तारीफ करें, नेचर को एक्सप्लोर करें, नेचर के करीब जाएं। फिर आप ये देखिए कि आप प्रॉपर गियर में जाएं। ये नहीं कि जिस तरह बैठे आप क्रिकेट खेलने चले जाएं। एक ज़माने में बहुत बुरा समझते थे, आज भी आप किसी अच्छे जिम में पूरी प्रॉपर किट के बगैर आपको कोच करने नहीं देगा। सही। तो सीनियर शिकारी अगर आपके साथ है तो वो कहेगा भाई आपने जूते कौन से पहने हुए। दूसरा, गन का इस्तेमाल। हमारे यहाँ गन लोड करके आप बैठ जाते हैं, गन के कुछ तकाजे हैं। आप गन को यहाँ रख के तो म्यूजिक पे बैठे हुए हैं या गा रहे हैं, उछल कूद रहे हैं, वो कुछ जंप ऐसा लगेगा तो आप नुकसान उठाएंगे। फिर आप शिकार में जब चल रहे हैं, आपको पहले या तो ट्रेनिंग लेनी चाहिए, नहीं ट्रेनिंग तो फिर सीनियर शिकारी का काम है बताना कि पहले गाइड करें कि भाई आपने करना क्या है। फिर जिस चीज़ के शिकार पे निकले हैं, ये बाबर भाई एक बड़ी अहम बात है, आप शिकार पे निकले तीतर के और उस वक्त यकायक आगे से सुअर निकल आता है। सुअर निकल आए, चलो सुअर अगर आप पे चार्ज नहीं कर रहा, हमला नहीं कर रहा, तो उसे भी अवॉइड करें, क्योंकि उसका शिकार पे नहीं निकले हैं आप। नो, उसमें नुकसान क्या होगा, वो आप अपलैंड शिकार का मतलब है परिंदे ने इस मैन हाइट से डेफिनेटली ऊपर जाना है। तो जो जमीनी शिकार है, लैंड के ऊपर है, उसने इस तरह रहना है, नीचे रहना है, आप किसी को भी हिट कर सकते हैं। फिर बैठे हुए परिंदे को मारना, इससे बड़ी बुजदिली कोई नहीं, इससे बड़ा फाउल कोई नहीं कि परिंदा बैठा हुआ है। अव्वल तो बैठा हुआ आपको तीतर तो मयसर कम ही आएगा, और जब आप करीब जाएंगे तो उड़ जाएगा। लेकिन बाज बदनसीब क्या करते हैं आजकल, ये अटक में ये बीमारी बड़ी है, वो तारों पे या दरख्तों पे बैठे होते हैं, सो रहे होते हैं रात को, ये एयर गन्स के साथ 90 परिंदे मार रहे होते हैं रात को शूट, क्योंकि एयर गन से आवाज नहीं आती, उसने उड़ना नहीं है। इन चीज़ों का ख्याल वाइल्ड लाइफ वालों को करना चाहिए। आखिरी गुजारिश एथिक्स के हवाले से, ये तो था शिकारियों के मामलात, और बहुत कुछ है। गन को साफ रखना चाहिए, गन को किस एंगल पे रखना चाहिए, चलते हुए ख्याल रखना चाहिए। हम ऐसे हीरो बन के कंधे पे रख लेते हैं और वो बिल्कुल फेस कर रही होती है पीछे बुश बीटर्स, उसकी नाली का ख्याल रखना चाहिए कि वो किस तरफ है, वो किस तरफ, बुश बीटर्स पीछे हैं, चाहे वो कितनी मॉडर्न गन क्यों ना हो। आखिरी बात ये कहना चाह रहा था, एथिक्स का ख्याल हमारे वाइल्ड लाइफ के महकमे को भी करना चाहिए। ऐसी ऐसी करप्शन में अटा पड़ा है ये महकमा, चूंकि पूरा माशरा, पूरा मुल्क करप्शन में अटा पड़ा है, तो हाउ इज इट पॉसिबल कि वाइल्ड लाइफ वाले ना उसमें हो।
وہ پھر انفارچونیٹلی کرپشن کر کے پیسے لے کر لوگوں کو غلط ڈیز میں غلط جگہوں پہ شکار کھلواتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ نسل ختم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ اچھا محمد بھائی، آپ سے سوال ہے، آپ بتائیے کہ لیبراڈور ریٹریور، اس کی ابھی بات نہیں ہوئی ہے، میرا خیال ہے ہم نے ابھی پوائنٹر کی بات کی ہے زیادہ، لیبراڈور ریٹریور کے بارے میں کچھ تھوڑا سا بتائیں۔ لیبراڈور ریٹریور اس کے جو ہمارے آپ اس حساب سے دنیا کا بہترین پیٹ ہے، بہت خوبصورت کتا ہے، بہت آپ کے گھر کے بچوں کے ساتھ بہت زیادہ اچھا رہتا ہے، بیسٹ پیٹ ڈاگ ہے، کیوٹیسٹ ڈاگ آن دس پلانٹ۔ عام طور پر عمر کتنی ہوتی ہے ان کی لیبراڈور؟ یہ تو آپ کے رکھنے پر ہے، لیکن لیبراڈور کتے ہمارے پاس تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے 12 سال 13 سال کے بھی ہو گئے۔ اچھا آفتاب صاحب، آپ کی طرف آتے ہیں، یہ ہمارے ہاں جو شکار سیزنل ہوتا ہے، تو یہ جو وائلڈ ڈکس وغیرہ ہیں، گیز ہے، یہ بھی ایک ہی سیزن ہوتا ہے، ایک ٹائم فریم میں آتے ہیں؟ موسٹلی ان کا ہیچنگ سیزن ایک ہوتا ہے ان پرندوں کا۔ اور اب اس میں دیکھیں ہمارے ہاں 2 طرح کے پرندے، ایک نیٹیوز ہیں اور ایک گیسٹس ہیں، مہمان پرندے ہیں۔ یہ جتنی موسٹلی گیز ہے، گیز تو بڑی مشہور کینیڈین گیز ہے، اسی کی بریڈ ہے جو آتی ہے سائبیریا سے ہمارے پاس۔ اس کو پنجابی میں مگ کہتے ہیں، اردو میں پنجابی میں، اور یہ بہت خوبصورت پرندہ ہے، بہت شاندار، اور اس کا گوشت بھی بہت لاجواب ہے۔ دوسرا پرندہ ہے یہاں پہ بٹیر۔ بٹیر بھی آپ کا مہمان پرندہ ہے، یہ بھی اسی روٹ سے موسٹلی آتا ہے، کچھ یہاں پہ سیٹل ہو جاتے ہیں، باقی واپس چلے جاتے ہیں، جسے ہم کوئل کہتے ہیں، بہت چھوٹا ہوتا ہے وہ۔ پھر تیتر یہاں کا لوکل برڈ ہے، تیتر شروع سے یہیں پہ ہے، اور تیتر کی جو 3-4 قسمیں ہیں، وہ اس میں کالا تیتر ہے، بھورا تیتر ہے، سوسی پاٹرج ہے، ریڈ لیگڈ ہے، پھر اسی کی قسم پہاڑی جو ہے وہ چکور کہلاتی ہے۔ جو جنگلی حیات ہے یہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے، تو کیا خیال ہے کہ یہ شکار کا سکوپ بھی جاتا رہے گا مطلب آنے والے دنوں میں؟ کیونکہ جس طریقے سے آبادی بڑھ رہی ہے اور یہ اتنا بھی ٹائم لگے گا۔ اتنا آسان ہے جنید صاحب اس معاملے کو کنٹرول کرنا۔ جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ ملک 30 دن میں راہ راست پہ آ سکتا ہے، 3 سال میں یہ گند صاف ہو سکتا ہے، 4-5 سال میں یہ اپنی ڈگر پہ بھاگنا شروع کر دے گا، چلنا نہیں شروع کرے گا، بھاگے گا۔ اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ جنگلی حیات کو، نیچرل ہیبیٹاٹ کو، یہ دنیا ہی اور ہے، اور بڑی شاندار دنیا ہے۔ جو شخص اللہ تعالیٰ کا شکر گزار ہے نا، وہ نیچر کو پریزرو کرنے کا کوئی نہ کوئی وسیلہ ضرور بنتا ہے کسی نہ کسی طرح سے۔ تو یہ بڑی آسانی سے کیا جا سکتا ہے، ایجوکیٹ کرنے سے اور ایریڈیکیٹ کرنے سے۔ ایجوکیٹ آپ اسکولوں میں کریں، بچوں کو سمجھائیں، باہر سمجھائیں، اس میں میڈیا بڑا رول پلے کر سکتا ہے، حکومتیں کر سکتی ہیں۔ ایریڈیکیشن آف کرپشن سرطان کی طرح آپ کی ہر چیز کو کھائے جا رہی ہے، آپ کے اس محکمے کا بھی بیڑا غرق۔ یعنی یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ جو رکھوالی کرنے والے ہیں، جو راکھے ہیں، وہ اگر کرپشن کر رہے ہیں، وہ جو لوگوں سے پیسے لے کے شکار کھلوا رہے ہیں، تو پھر کیسے ممکن ہے کہ آپ یہ سارا سلسلہ جو ہے کنٹینیو کریں؟ آپ کے لیے یہ کلیکٹرز آئٹم بن جائیں گے، آپ شکار نہیں کریں گے، تیتروں کو گھروں میں سجاوٹ کے لیے شاید آپ رکھ لیں، ادروائز یہ میسر ہی نہیں ہوں گے، ختم ہو جائیں گے۔ آپ کے خیال میں کیا یہ سب سے ضروری نہیں کہ شکاری کا رویہ ضرور شکاری ہونا چاہیے؟ شکاری تو میں سمجھتا ہوں، میرا تو ماننا ہی ہے کہ دنیا میں 2 طرح کے لوگ ہوتے ہیں، شکاری اور نان شکاری۔ شکار کا ایک اسلوب یہ ہے کہ شکاری کی جان بچاتا ہے، اس کے اندر یہ انسٹنکٹ ڈیولپ ہو جاتی ہے کہ بھی میں نے جان بچانی ہے، میں اپنے ساتھی کی، تو اگر وہ جان بچا رہا ہے تو ساتھی بھی اس کی جان بچاتا ہے، یہ آپ کی ٹینڈنسی بن جاتی ہے۔ نمبر 2، شکاری اکثر اینڈ میں کھاتا ہے، اور جب آپ شکار پہ نکلے ہوتے ہیں نا تو کھلا کے زیادہ اسے لطف آ رہا ہوتا ہے۔ بابر بھائی آپ سے سوال ہے کہ یہ جو لیبراڈور ریٹریور اور گولڈن ریٹریور میں اس میں فرق ہوتا ہے دونوں؟ بیسیکلی دونوں ہیں تو دونوں ریٹریورز، لیکن 2 مختلف بریڈز ہیں۔ عام طور پہ لوگ کئی سمجھ لیتے ہیں کہ شاید آپس میں بہت قریبی رشتہ دار ہیں، اتنے قریبی رشتہ دار بھی نہیں ہیں، اور گولڈن ریٹریور ایک انٹائرلی ڈفرینٹ بریڈ ہے، اور لیبراڈور انٹائرلی ڈفرینٹ بریڈ ہے، ایک بالکل مختلف بریڈز ہیں یہ دونوں، لیکن دونوں ہیں ریٹریورز، اور ان کے بریڈ سٹینڈرڈز بھی الگ ہیں۔ بریڈ سٹینڈرڈز بھی الگ ہیں۔ آپ سب لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ ناظرین، ہم دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔